WHO के मुताबिक दुनिया के 190 मुमालिक में से पाकिस्तान का हेल्थ केयर का निज़ाम 122वें नंबर पर है। इसी से अंदाजा लगा लें कि यहाँ के लोगों को हेल्थ की क्या फैसिलिटीज हासिल होंगी और उनका स्टैंडर्ड कैसा होगा। खुद ही सुनिए कि नुक्ता पाकिस्तान के CEO और सीनियर सहाफ़ी कामरान खान और पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के साबिक सदर डॉक्टर टीपू सुल्तान ने एक पॉडकास्ट में क्या कहा था। WHO कहता ये है कि पाकिस्तान का हेल्थ केयर का जो शोबा है वो 122 नंबर पर आया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने 2022 में कहा कि पाकिस्तान का करप्ट तरीन शोबे हैं उसमें इसका शुमाल होता है। अनफॉर्चुनेटली ये दोनों स्टेटमेंट एकदम सही है और मुझे तो हैरत इस बात पर है कि साहब के 190 में 127 क्यों है। करप्शन वाली बात वो 110% सही है। माय गॉड, 50% तो बहुत मामूली बात है। गॉड। इन हकाइक के मुताबिक पाकिस्तान में हेल्थ केयर की सूरत हाल काफी संगीन नजर आती है, लेकिन चंद काम ऐसे भी हो रहे हैं जो अंधेरे में रोशनी की किरण है। ऐसी ही एक काविश की है आगा खान मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी ने, जो काबिले तारीफ है। आगा खान मेडिकल कॉलेज का एक मैनुअल जो पाकिस्तान के डॉक्टरों के लिए बनाया गया है, और ये पाकिस्तान का पहला तो नहीं लेकिन एक ऐसा मैनुअल है जो 140 बीमारियों को कवर करेगा और पाकिस्तान के तमाम डॉक्टर 140 बीमारियों का इलाज इस मैनुअल के तहत एक सेट प्रोटोकॉल पे कर सकेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर आदिल हैदर साहब। सर, क्या ख्याल आया था आपको कि आपने सोचा कि ये मैनुअल बनाना चाहिए, और किन किन लोगों ने मिल के इस मैनुअल को बनाया है और क्यों बनाया? ये मैनुअल जो है तकरीबन 150 से ज़्यादा डॉक्टर्स और फैकल्टी मेंबर्स जो आगा खान यूनिवर्सिटी के हैं उन्होंने मिल के US में जो ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है उनसे ट्रेनिंग लेके उनके साथ मिल के ये गाइडलाइंस बनाए तकरीबन 140 डिजीज़ के। उसके बाद ये जो गाइडलाइंस थे ये फिर पाकिस्तान के 20-25 नामवर बड़े सीनियर डॉक्टर्स ने उनके साथ हमने एक नेशनल एडवाइजरी ग्रुप बनाया। उन्होंने फिर इन गाइडलाइंस को देखा और फिर उसके ऊपर उन्होंने तबसरा किया, और उसके बाद जो है कि हमने 140 बीमारियों के लिए गाइडलाइंस बनाए ताकि जो भी डॉक्टर्स पाकिस्तान में हैं उनके लिए ये एविडेंस बेस्ड अप टू डेट इंफॉर्मेशन हो, ताकि वो जब भी कोई उनके पास मरीज़ हो, ख़ास तौर से कोई कॉम्प्लिकेटेड मरीज़ हो, उनके पास ये गाइडलाइंस हो कि किस तरह से उस मरीज़ का ट्रीटमेंट करनी चाहिए, उनके क्या आउटकम्स है, क्या बेहतर से बेहतर उनका इलाज हो सकता है। तो डॉक्टर साहब, इससे पहले पाकिस्तान में इस तरह के मैनुअल मौजूद नहीं थे? ऑलरेडी गाइडलाइन तो लोगों ने बनाने शुरू किए हुए हैं डेफिनेटली। कुछ जो हमारे बेहतरीन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, डायबिटीज़ की गाइडलाइन कुछ बनी हुई है, दूसरे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ इंटरनल मेडिसिन फॉर एग्जांपल, उन्होंने कुछ गाइडलाइंस बनाए हुए थे। मगर एक एफ़र्ट जिसमें बहुत सारी बीमारियों का एक साथ बनाया जाए, ये वो पहला एफ़र्ट है। और आई एम वेरी ग्रेटफुल कि आगा खान की फैकल्टी ने मिल के ये खुद से सारी मेहनत की और ये गाइडलाइंस बनाए। एक गाइडलाइन बनाने के लिए जस्ट सो यू नो इसमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। क्या करना पड़ता है कि एक गाइडलाइन बनाने के लिए पहले ये आप देखते हैं कि दुनिया में इसके बारे में कोई गाइडलाइन बनी हुई है कि नहीं। जब देख लेते हैं आप वो चीज़, उसके बाद फिर आप देखते हैं भाई आपके मुल्क से क्या डेटा अवेलेबल है। फिर इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करके उनके साथ रिसर्च करते हैं, और फिर वो जो US ग्रेड का मैंने मेंशन किया था, उनका एक प्रोसीजर है डेवलपमेंट प्रोसेस का, उससे फिर इसको अडेप्ट करके फिर पाकिस्तान के लिए गाइडलाइंस बनाई जाती हैं। तो एक गाइडलाइन बनाने में काफ़ी महीने लग जाते हैं। तो ये सोच लें काफ़ी महीने लग जाते हैं एक गाइडलाइन बनाने के लिए। ये तो 140 गाइडलाइन बनाए, इसलिए हमें 150 डॉक्टर्स और प्रोफेसर्स की ज़रूरत पड़ी ये 3 किताबें बनाने के लिए। कोई भी कंपनी या लेबॉर्ट्री अगर कोई मेडिसिन बनाती है किसी बीमारी के इलाज के लिए, जी, तो उसके लिए तो सालों पर मुहित ट्रायल्स होते हैं, गाइडलाइंस दी भी होती हैं कि ये मेडिसिन इतने mg दी जाएगी, इस उम्र के लिए इतने mg दी जाएगी। तो फिर उसमें और इसमें फ़र्क क्या है? देखिए, ज़्यादातर जो गाइडलाइंस आ रही हैं हमारे पास, तकरीबन सारी गाइडलाइंस जो हैं वो US से, UK से, उनके हिसाब से हमारे पास आ रही हैं। हमने जो ये गाइडलाइंस बनाई, ये हमने अपने बीमारियों की, जो पाकिस्तान में बीमारियां होती हैं और जो पाकिस्तान में ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं, उसके मद्देनज़र रख के बनाई है। तो ये लोकल कॉन्टेक्स्ट हमने इस्तेमाल किया है ये गाइडलाइंस बनाने में। एक आम आदमी को इससे कितना फ़ायदा होगा? देखिए, 5-6 जगहों पे इसका फ़ायदा होगा इंशाल्लाह ताला। एक आम आदमी, पहला तो ये है कि जो क्वालिटी है जो मरीज़ को मिल रही है, क्वालिटी ऑफ केयर जो है, इंशाल्लाह वो बहुत बेहतर होगी इससे। सेकंड थिंग है कि हमने उसमें बहुत ये की है कि जो एक्स्ट्रा चीज़ें, फॉर एग्जांपल आप जाते हैं डॉक्टर के पास, बहुत लोग कहते हैं डॉक्टर के पास गए, उन्होंने तो इतने सारे टेस्ट करा लिए, ठीक है ना, इतना ज़्यादा खर्चा हो गया।
تو چونکہ یہ اسٹینڈرڈائز کر رہی چیزوں کو، تو جو ایکسٹرا خرچے ہیں انشاءاللہ، وہ جو ایکسٹرا کاسٹ ہیں وہ کاسٹ بھی کم ہوں گی. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے بنایا ہے. انشاءاللہ اس کا مریضوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تیسرا یہ کہ جو آؤٹ کمز ہیں، دیکھیں ایک تو ٹریٹمنٹ ہے، کاسٹ ہے، اور پھر یہ کہ یو وانٹ بیٹر آؤٹ کمز. انشاءاللہ اس کے بعد یہ سب چیزیں کرنے کی وجہ سے ان کے آؤٹ کمز بھی ڈیفینیٹلی بیٹر ہوں گے. اور جب یہ ساری چیزیں ہوں گی نا، تو جو پاپولیشن یہ جو امپیکٹ ہوتا ہے ہیلتھ کا، دیکھیں ہیلتھ اگر آپ کی خراب ہو نیشن کی، تو پوری نیشن کی پروڈکٹیوٹی کم ہوتی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اس لیے اگر یہ ہم گائیڈ لائن بیسڈ کیئر کریں گے، لوگوں کے آؤٹ کمز بہتر ہوں گے، تو پوری نیشن کی پروڈکٹیوٹی امپروو ہوگی، کیونکہ ہیلتھ امپروو ہوگی. تو ڈاکٹر صاحب اس کو آغا خان کس طرح تقسیم کرے گا، لوگ کس طرح ایکسیس کر سکتے ہیں، کہاں اویلیبل ہے یہ مینول؟ جی، تو اس کو آف کورس یہ تو بک جو ہے آپ نے اتنی اچھی دکھائی، یہ بک یہ تو بک اسٹور سے مل جائے گی. یہ اس کو بائی دا وے اس کو پبلش بھی پیراماؤنٹ والوں نے کیا ہے، اینڈ وہ ویری گریٹفل کہ انہوں نے اس کو بہت ہی اچھے کاسٹ پہ بنایا ہے. جو آن لائن ہے وہ اویلیبل ہے www.guidelines.atu.edu، وہ فریلی اویلیبل. اور جو اس کی ایپ ہے وہ آپ پلے اسٹور میں جا کے آرام سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ابھی گوگل والا ایپ تو اس کا ڈاؤن لوڈ ہو سکتا ہے، آئی او ایس جو ایپل والا ہے وہ ابھی پینڈنگ ہے. ٹھیک ہے، تو فریلی اویلیبل ہے. یہ اس کی قیمت کیا ہے؟ جو بک ہے اس کی قیمت بیسڈ، یہ 3 والیومس کی بک ہے، اور یہ از بٹوین 1100 اینڈ 1500 روپیز پر والیوم. اس مینول کو فردر آگے فیوچر میں بھی اپڈیٹ بھی کیا جائے گا؟ بالکل بالکل. دیکھیں وہی جو کلاس آف 1998 جو میں نے بات کی، انہوں نے ہمیں انڈاؤمنٹ بنایا ہی اس لیے کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ ہمیں ایک اسٹاف رکھنا پڑے گا جو اس کو اپڈیٹ کرتا رہے گا. تقریباً 3 سالوں پہ جو میڈیکل نالج ہے اور جو گائیڈ لائنز ہیں وہ تقریباً اپڈیٹ ہوتی رہتی ہیں 3 سالوں میں. تو اس کو بار بار ہمیں ہر 3 سالوں پہ تقریباً اپڈیٹ کرنا پڑے گا. تو آن لائن جو ورژن ہے وہ تو اپڈیٹ ہوتی رہے گی. اچھا، اب دیکھنے کی جو چیز وہ یہ ہوگی کہ اے آئی سے کتنا اس کا امپیکٹ پڑتا ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اے آئی کی وجہ سے اس پہ بہت زبردست اور بہت پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. اور جو ہمیں جو کاسٹ آتی ہے اور جو ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے اس کو اپڈیٹ کرنے کے لیے، اے آئی اس کاسٹ کو اور اس محنت کو بہت کم کر دے گا. ڈاکٹر صاحب نے اس کے بارے میں سوچا، یہ گائیڈ لائنس بنائی آغا خان کے پلیٹ فارم سے، تو اب حکومت سے آپ کیا درخواست کریں گے کہ اس کو نفاذ کرنے کے لیے، اس کا نفاذ کرنے کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے حکومت کو؟ دیکھیں آئی تھنک گورنمنٹ سے بہت اس کا پازیٹیو ہیلپ مل رہی ہے ہمیں آلریڈی، اور میں ان سے یہی رجوع کروں گا کہ اور بھی اس کو اگر ہمیں وہ سپورٹ کر سکیں. جتنے بھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں ہمارے لیے اگر وہ ایکسیس اور بڑھا دیں وہاں پہ، تو ہم اپنی طرف سے جتنے بھی لوگ ہمیں چاہیے ہم اپنی طرف سے ان کو رکھ کے آگے سے آگے ان کو بڑھاتے جائیں گے، اور گورنمنٹ کے ساتھ مل کے اس کو ہر جو گورنمنٹ کا اسپتال ہے وہاں پہ ہم اس کو ڈسیمینیٹ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اور بالکل کریں گے، اور گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کریں گے، وہ کرنا بھی چاہتے ہیں. اگر ہمیں ڈاکٹر کہتا ہے نا کہ ہم یہ 3 گولیاں ایک ساتھ کھا لیں، تو ہم بغیر سوچے بغیر ریسرچ کیے وہ 3 گولیاں کھا لیتے ہیں، چاہے اس کے سائیڈ ایفیکٹس آئیں یا چاہے ہمارا علاج ہو جائے. تو اس شعبے میں جو ہے نا یقین بہت میٹر کرتا ہے، تو اس طرح ہونا چاہیے. اس مینول کے حوالے سے ایک میسیج جو پاکستان کے تمام ڈاکٹرز کے لیے ہونا چاہیے. دیکھیے آپ نے جیسے کہا کہ پیشنٹس کا یقین ہے ہم ڈاکٹروں پہ، یہ ہمارے پہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ جب ہم ڈاکٹر بنے تو ہم نے اس کے لیے ایک حلف بھی اٹھایا کہ ہم لوگوں کی خدمت کریں گے اور ہم بہتر سے بہتر ان کے لیے کام کریں گے. یہ جو مینیول بنایا آغا خان نے وہ اس لیے بنایا ہے تاکہ ڈاکٹرز اور جتنے بھی لوگ پریکٹس کریں ان کی ہیلپ ہو سکے. انہوں نے جو حلف اٹھایا تھا اس حلف کو پورا کر سکیں اور لوگوں کا اچھا سے اچھا علاج ہو سکے.